कोर्ट का पहला बड़ा हुक्म आया है। मैं फिर बताता चलूं, आज लाहौर हाई कोर्ट का पहला बड़ा हुक्म आया है। अदालत ने आज चीफ जस्टिस साहब ने कहा है कि पहले आप वक्त लेते रहे हैं, आज मैं वक्त दे रहा हूं आपको कि इमरान रियाज साहब को पीर वाले दिन 9:30 बजे आप बाजियाब करा के अदालत के सामने पेश करें। आज आपने देख लिया, वीडियो चली, कहा गया कि इमरान रियाज आप दोस्तों के साथ खुद गए हैं। जब जेल हुकाम की दिखाई गई, जिस तरह लोग आए, जिस तरह पकड़ के गाड़ी में बिठाया, तो ये बात भी गलत साबित हो गई। फिर कहा गया कि जेल के बाहर कोई पुलिस की सिक्योरिटी नहीं है। आईजी जेल ने यह भी बता दिया कि बाहर पुलिस के जेल के बाहर ये पुलिस की सिक्योरिटी है। ये गाड़ियां जब आई, जब लेके गई, ये पुलिस की जिम्मेदारी थी। और आज सुबह प्रोसीडिंग शुरू होने से पहले ही इमरान रियाज के वालिद साहब ने मुझे घर में छापा पड़ने वाले के वीडियो सबूत दे दिए कि जिसमें इमरान रियाज के घर में लाहौर में छापा मारा गया था। 15 मिनट तक 20 पुलिस वाले मौजूद थे। अगर यहाँ लाहौर के अंदर जरूरत नहीं थी, जैसे पुलिस ने मान लिया कि कोई पर्चा नहीं है, तो फिर लाहौर घर में छापा क्यों मारा गया? और साथ ही सियालकोट के अंदर जो काम ये किया गया वो आप लोगों के सामने है। तो अब ये बात साबित हो गई कि पुलिस की बदनीति सामने आ चुकी है। जो कहा जा रहा था वो तकरीबन अब झूठ हो गया है। नेगेशंस इतनी हैं, मुतजाद बयानात इतने हैं। अब इन हालात को सामने रख के कहा कि अदालत अब हरकत में आती है, बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ फराहम होगा। और वो फुटेज सारी, यानी इससे भी आप इनकारी नहीं कर सकते कि पुलिस ने घर में पहले छापा मारा। तो इसका मकसद क्या था कि सिर्फ इमरान रियाज एक टारगेट था कि जिसको उठाना था, और उठा के क्या मकासद हासिल कर रहे थे वो आपको अब समझ आ जानी चाहिए। अब हम समझते हैं जो पहले अफवाहें फैलाई गई कि इमरान रियाज को खुदा ना खासा, अल्लाह ना करे कोई ऐसा वाक़या कर दिया है। वो इमरान रियाज के वालिद साहब ने जज्बात में कल बातें कही थी, तो उसको भी नेगेटिव सेंस में लिया गया। ये हमारे दोस्त, अब आप सबको सोचना चाहिए, जो सोशल मीडिया पे भी है, खुदारा एक जान का मसला है, एक बच्चे का मसला है, एक मियाँ का मसला है, एक भाई की जान का मसला है। बजाय ये कि पूरे सारे आप इकट्ठे होकर आवाज़ उठाएं कि उसको बाजियाब कराया जाए, सियासी जमात के चंद सियासी जमातों के लोग इसको नेगेटिविटी में ले आ रहे हैं। खुदारा ये मत करे। जी, तो ये आप इमरान रियाज ख़ान के 2 वकला हैं, एक शाज़िम मसूद और एक अज़हर सिद्दीक। तो अज़हर सिद्दीक की गुफ्तगू आप सुन रहे थे, उसमें उन्होंने सारा बताया। थोड़ा सा मैं आज आपको आज की जो समाअत है उसका हवाल बता दूँ। आज जब हम कमरा अदालत, बल्कि जब अदालत के हाथे में एंटर हुए, तो पहले से ज़्यादा सख्त सिक्योरिटी थी, क्योंकि आईजी साहब से यहाँ पर सहाफ़ी सवाल पूछते हैं, तो वो फिर इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए उन्होंने कोशिश की कि कम से कम सहाफ़ियों को अंदर आने दिया जाए। फिर कमरा अदालत के अंदर जाने के लिए आज गेट भी बंद थे, तो वो फिर रिक्वेस्ट करके अंदर जाना पड़ा। जब समाअत शुरू हुई तो कुरान पाक की तिलावत की गई, और जिसका मफ़हूम ये था कि हमें हक़ के रास्ते पर चलाना, ना कि बातिल के रास्ते पर चलाना, उसका तकरीबन मफ़हूम ये था। उसके बाद तमाम जो फ़रीक़ैन हैं वो रोस्ट्रम पर आ गए, और चीफ़ जस्टिस ने पूछा कि क्या प्रोग्रेस है। तो आईजी साहब ने कहा कि कल बात हो रही थी कि एक गाड़ी सियालकोट से लाहौर आई है जो कि मशकूक गाड़ी थी, और उसमें इमरान रियाज को ले जाया गया। तो वो गाड़ी, उन्होंने बताया कि उस गाड़ी की टाइमिंग जो है वो इमरान रियाज के रिलीज़ से काफ़ी मुख्तलिफ है। तो उसने फिर आईजी साहब ने पूछा इमरान रियाज ख़ान के वकला से कि इस पर क्या, उन्होंने कहा जी छोड़े इस बात को, आगे चले, केस को आगे चलाएं। चीफ जस्टिस ने भी कहा कि इसके अलावा क्या प्रोग्रेस है, इमरान रियाज ख़ान के हवाले से क्या प्रोग्रेस है। तो चीफ जो आईजी पंजाब है, उन्होंने फिर वही बातें की कि जी हमने अदारे के सरबराहान से दोबारा मुलाकातें की हैं, जियो फेंसिंग की है, और जो नंबर आए हैं उनकी मूवमेंट देख रहे हैं, सारी बातें। उसके बाद जो अज़हर सिद्दीक है, उन्होंने एक वैलिड पॉइंट है, उन्होंने कहा कि आईजी कहते हैं कि इमरान रियाज हमें मतलूब नहीं था, हमने इमरान रियाज ख़ान को सिर्फ डीसी के हुक्म पे उनको अपनी हिरासत में लिया था और उनको हमने छोड़ दिया था। अगर इमरान रियाज ख़ान मतलूब नहीं था तो फिर इमरान रियाज ख़ान के घर उसी दिन, उससे चंद घंटे पहले 30 पुलिस वाले छापा मारने क्यों आए थे। तो इस बात का आईजी साहब के पास जवाब नहीं था। उन्होंने कहा कि हमें जब डीसी का ऑर्डर मिलता है तो हम देखते हैं कि वो बंदा जहाँ भी
موجود ہو سکتا ہے تو ہم اسے پکڑتے ہیں. حالانکہ جب ڈیٹینشن آرڈر آتا ہے تو اسی جگہ کا آتا ہے جہاں پہ اس وقت وہ بندہ ہوتا ہے. یعنی اگر سیالکوٹ کا آیا تو پھر سیالکوٹ میں ہی عمران ریاض خان موجود ہے, اسی وجہ سے وہ ڈیٹینشن آرڈر سیالکوٹ کا آیا ہے. اس کے علاوہ ایک اور بڑا ویلڈ جو پوائنٹ تھا وہ وہاں پر اٹھا کہ جب آئی جی صاحب چیف جسٹس نے کہا کہ CCTV فوٹیج چلائے عمران ریاض خان کو, جو لوگ ساتھ لے کر گئے تھے, فوٹیج چلائی گئی تو آئی جی صاحب کا جو دعویٰ تھا کہ عمران ریاض خان اپنی مرضی سے گئے ہیں وہ بھی جھوٹا ثابت ہو گیا, کیونکہ ہم دیکھ سکتے ہیں اس فوٹیج میں کہ وہ ہو سکتا ہے باہر بھی آ جائے کہ ایک شخص, جو 3 لوگ تھے, ایک شخص عمران ریاض خان کی کمر پہ ہاتھ رکھتا ہے اور انہیں گاڑی میں بٹھانے کی کوشش کرتا ہے. اور عمران ریاض ظاہر ہے ایک بہادر صحافی ہیں, وہ کسی طرح کی مزاحمت کرنے کی کوشش نہیں کرتے, اور وہ جس طرح ہوتا ہے کہ جی ڈرنا بیٹھنے سے گاڑی میں, اس طرح کی کوئی مزاحمت تاکہ وہ میسج نہ جائے, وہ خود جو ہے وہ گاڑی میں بیٹھ جاتے ہیں. تو آئی جی صاحب نے کہا کہ جی چیف جسٹس نے کہا کہ یہاں پر پولیس کہاں تھی جب عمران ریاض کمرے سے باہر آ گئے تو عدالت سے باہر آ گئے تو باہر پولیس کیوں نہیں تھی جو کہ عمران ریاض کو پوچھتی کہ یہ لوگ کون ہیں. تو جیل کے جو سپرنٹینڈنٹ ہیں انہوں نے کہا کہ جی یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے, جیل کے باہر پنجاب پولیس جو ہے وہ سیکورٹی کرتی ہے اور جیل کی جو اپنی پولیس ہے وہ جیل کے اندر تک ہوتی ہے. تو آئی جی صاحب سے پوچھا کہ باہر پولیس کیوں نہیں تھی, تو انہوں نے آئیں بائیں شائع کی. انہوں نے کہا کہ جی ہمارے جب ہمیں حکم ملتا ہے, جب ہمیں ریکویسٹ آتی ہے کہ جی باہر پولیس کی ضرورت ہے تو اس وقت ہم باہر پولیس بھیجتے ہیں, اس کے علاوہ ہم باہر پولیس نہیں بھیجتے. لاہور جیل جو ہے اس کے باہر بھی پولیس نہیں ہوتی, لیکن ساہیوال جو کہ تھوڑی خطرناک جیل ہے اس کے باہر ہم پولیس رکھتے ہیں. تو ہم ضرورت کے تحت جو پولیس ہے اس کو ہم جیل کے باہر رکھتے ہیں. تو اس پر انہوں نے آئی جی صاحب نے کافی برہمی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ اتنا ہائی پروفائل کیس تھا اور آپ لوگوں نے بس دروازے سے باہر کیا اور چھوڑ دیا کہ جدھر جاتا ہے جائے, نہ کسی گاڑی والے کو بلایا گیا, نہ ان کے گھر والوں سے رابطہ کیا گیا. تو اس طرح پھر انہوں نے کہا, آئی جی صاحب نے چیف جسٹس نے کہا کہ اس سے پہلے تو آپ ٹائم مانگتے تھے, اس بار جو ہے وہ میں آپ کو ٹائم دے رہا ہوں اور آخری بار ٹائم دے رہا ہوں, میں چاہتا ہوں کہ جو کیس ہے وہ حتمی مراحل کی طرف جائے. تو انہوں نے پھر کہا کہ یہ جو آپ نے باتیں کی ہیں کہ جی ہم نے یہ جو ریڈ کیا تھا لاہور میں, اس کا جو جواب ہے وہ آپ ہمیں ریٹن لکھ کر دیں. شام تک کا وقت دیا کہ شام تک آپ ہمیں ریٹن لکھ کر دیں اور سوموار والے دن عمران ریاض خان کو پیش کریں. بڑا سخت حکم دیا آئی جی صاحب نے, چیف جسٹس نے آئی جی صاحب کو, اور کہا کہ اگر پیش نہیں کرتے تو پھر جو ہے وہ حتمی نتائج کی طرف اب میں کیس کو کنکلوڈ کرنا چاہتا ہوں. تو یہ آج کی سماعت تھی. جو مزید ہمارے پاس اطلاعات آئیں گی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. اب تک کے لیے اللہ حافظ. آج ٹائم دیا گیا تھا 10:15 کا, آئی جی صاحب آئے ہیں اور ان کو کچھ شواہد دیے گئے تھے, انہوں نے اس کی کانٹرڈکشن ادھر ادھر کی پہلے باتیں کی, پھر وہی اپنی ریپیٹ کی اسٹیٹمنٹ کہ جی یہ دیکھیں یہ تو کسی کے ساتھ گئے ہیں, اپنے کسی دوست کے ساتھ. تو انہوں نے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ ہماری کوئی میلا فائڈ ہی نہیں ہے. تو آج کاؤنسلز کی طرف سے پریزنٹ کیا گیا کہ جی یہ تو اس سے 1 گھنٹہ پہلے جب یہ اریسٹ ہوا ہے اس کے گھر پہ بھی انہوں نے چھاپا مارا ہے, اور MPO 3 ایشو ہوا ہے سیالکوٹ سے. تو اگر سیالکوٹ سے ایشو ہوا ہے تو پھر گھر کس طرح چھاپا مارا گیا؟ تو جب یہ کلیئرٹی تھوڑی سی جج صاحب کی آئی تو جج صاحب نے پھر ان کو آخری وارننگ دی ہے اور ان کو کہا ہے کہ اب آپ پہلے آپ ٹائم دیتے تھے, اب میں آپ کو ٹائم دے رہا ہوں. ایک تو یہ ساری چیزوں کا آپ ریٹن جواب دیجئے کورٹ میں, اور دوسرا 9:30 منڈے تک اس کو پروڈیوس کریں, نہیں تو آئی ول پاس اے اسٹرکٹ آرڈر.